हेलो अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे टेक्टिकल आर्बिट्राज पे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जब अगर आप होल सेल कर रहे होते हैं सो बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो एक्चुअली अपने होल सेल बिज़नेस के साथ ड्रॉप शिपिंग को ऐड करते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ कि अगर आप अपने होल सेल बिज़नेस के साथ रिटेल आर्बिट्राज ऐड कर लें तो वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उसके अंदर आप एक्चुअली एफबीए ही कर रहे होते हैं और आप जो है ड्रॉप शिपिंग पॉलिसीज़ को वायलेट भी नहीं कर रहे होते। सो इट्स वेरी बेटर कि आप जो है अगर एफबीए ही करें प्रोडक्ट्स को। टेक्टिकल आर्बिट्राज एक्चुअली हम मेनली यूज़ करते हैं फॉर होल सेल, फॉर ड्रॉप शिपिंग, फॉर आल्सो रिटेल आर्बिट्राज। सबसे पहले इंटरफेस की बात कर लेते हैं। अगर आप यहाँ पर आएँ तो ये आपका मेन पेज है। यहाँ पर आपके पास लेफ़्ट साइड के ऊपर ऑप्शंस हैं, इसको आप ऑन कर सकते हैं, ऑफ़ कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आपके ये वेलकम पेज है। उसके बाद यहाँ पे आपका आपकी सर्चेस हैं कि आप कितनी सर्चेस आपकी एक्टिव हैं, कितनी कंप्लीट हो चुकी हैं। और उसके बाद आपके पास यहाँ पे एक मोड है कि आप अगर कोई भी मोड, लाइट मोड और डार्क मोड ऑन करना चाहते हैं। उसके बाद आपकी यहाँ पर अकाउंट की सेटिंग्स, रिसोर्सेज एंड सर्विसेज एंड एवरीथिंग। अच्छा, लेफ़्ट साइड पे अगर हम आएँ तो ये साइड काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अगर हम यहाँ पर आते हैं, सबसे पहले है हमारे पास प्रोडक्ट रिसर्च। हम इन सारी चीज़ों को डिटेल के अंदर अभी कवर करेंगे, लेकिन प्रोडक्ट रिसर्च के अंदर क्या है कि यहाँ पर आप अपनी जो प्रोडक्ट की रिसर्च है वो यहाँ पर कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप कोई भी स्किन रन करना चाहते हैं, सोर्सिंग फ्रॉम यूएसए एंड सेलिंग एट amazon.com, और यहाँ से आप अपनी कोई भी रिटेल वेबसाइट जो है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ से कैटेगरी, अगर कोई भी कैटेगरी मैनुअली आप डालना चाहते हैं, और उसके बाद स्टार्ट पेज, और उसके बाद ये सारी चीज़ें हैं। सेकंड हमारे पास है व्यू डाटा। अच्छा, व्यू डाटा के अंदर आपके पास जो जो स्कैन्स एक्चुअली आप रन कर रहे हैं और जो जो उसका रिज़ल्ट आ रहा है वो एक्चुअली आपके पास यहाँ पर सारी प्रोडक्ट्स आ रही हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपने कोई भी स्कैन रन किया और यहाँ पर अभी हमारे पास कुछ प्रोडक्ट्स आ रही हैं और ये हमें बता रहा है, प्राइस का डिफरेंस बता रहा है और सारा कुछ इसके अंदर मौजूद है। ये सारा डाटा एक्चुअली हमें यहाँ पर दे रहा है, और आप इस सारे डाटा को यहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हैं। और अगर आप किसी डाटा को कुछ सेव करना चाहते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इस डाटा को मूव करना चाहता हूँ किसी भी फोल्डर में, हम इसको लेटर ऑन कवर करेंगे, लेकिन फॉर दिस वीडियो इस पे हम आगे चलते हैं। सेकंड हमारे पास ऑप्शन है रिवर्स सर्च का। अच्छा, रिवर्स सर्च ये है कि आप जो है सारी जो स्कैन्स हैं आप उनको उल्टा कर रहे हैं। आप क्या करेंगे कि अगर आपके पास कुछ एसेंस की लिस्ट है या यूपीसी की लिस्ट है या आपके पास उसके आईएसबीएन कोड्स हैं, तो आप क्या करेंगे कि आप यहाँ पर आके जस्ट अपनी वो फ़ाइल अपलोड करेंगे। अब वो फ़ाइल जो है, अब जैसा मेरी टीम ने यहाँ पे हिना साइंस, अब यहाँ पे अगर कोई भी ये फ़ाइल है, मैं इस फ़ाइल को एक्चुअली देख लेता हूँ ये फ़ाइल क्या है। सो यहाँ पे ये एक एसेंस की लिस्ट है, और मेरी टीम इसके अगेंस्ट जानना चाहती है कि इसके अगेंस्ट कौन से सप्लायर्स मौजूद हैं जिनके ऊपर ऐसे रिटेल सप्लायर्स या ऐसे होल सेल सप्लायर्स जिनसे हम ये एसेंस सोर्स कर सकें। इसके अंदर आप इस तरीके से स्कैन्स को रन करते हैं, आप रिवर्स सोर्स करते हैं। इसको भी हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस के अंदर कवर करेंगे। उसके बाद हमारे पास है होल सेल सर्च। अच्छा, अब होल सेल सर्च के अंदर ऐसे है कि कोई भी अगर आपके पास सप्लायर की ऑब्वियसली वेबसाइट है, अब मेरे पास यहाँ पे जिस तरह वेयर हाउस की इन्वेंट्री है मेरे अपने वेयर हाउस से, मैं यहाँ पे अपलोड करूँगा और मैं यहाँ पर फ़िल्टर्स लगाऊँगा, और इसको मैं एक्चुअली ये इट वर्क सेम एज स्कैन अनलिमिटेड एंड एनालाइज़र डॉट टूल्स। और उसके बाद हमारे पास है व्यू इन्वेंट्री। आपकी जो भी आपने जो स्कैन्स किए, और अगर आप उसमें से कोई भी आइटम अपनी इन्वेंट्री के अंदर डालना चाहते हैं तो आप यहाँ से भी
اس کو کر سکتے ہیں. اور اس میں ایک اور ٹول بھی ہے آلویز بی اسکیننگ. اس کو ہم کور کریں گے کہ جو ٹیکٹیکل آربیٹراج ہے وہ ایکچولی آپ کے لیے ہر وقت اسکین کر رہا ہوتا ہے. سو اگر ہم یہاں پر دیکھیں تو یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ پروڈکٹ ہے، یہ ہوم ڈیپو پہ اتنے کا ہے، امیزون پر اتنے کا ہے، اس میں ایف بی ایم سیلرز اتنے ہیں، اس میں پرائس کا ڈفرینس یہ بتا رہا ہے اگر کوئی پرائس کا ڈفرینس اس کے اندر موجود ہے. سو یہاں پر آپ کو یہ ساری انفارمیشن جو ہے یہاں سے مل جائے گی. گراس پروفٹ اور یہ سارا کچھ یہ آپ کو بتا رہا ہے کہ اس کے اندر آپ کو اتنا پروفٹ ہو سکتا ہے. اور یہ یہاں پہ کیپا کا گراف ہے. سو اٹس لائک اے بگ گراف، لیکن اس کو انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیوز کے اندر کور کریں گے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے دا موسٹ امپورٹنٹ سرچ مینیجر. اچھا، سرچ مینیجر میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے کوئی بھی سکین جو آپ نے پروڈکٹ ریسرچ میں، ریورس سرچ میں یا ہول سیل سرچ کے اندر کوئی بھی سکین رن کیا تو وہ یہاں پر آ رہا ہوگا. وہ آ رہا ہوگا کیوڈ میں وہ آ رہے ہوں گے جو 7 سکینز کے بعد اگر آپ سکین رن کریں گے تو وہ کیوڈ میں جائے گا، ادروائز وہ سکین ہو رہا ہوگا. جو کمپلیٹڈ ہوں گے یعنی جن کے سکینز کمپلیٹ ہو گئے ہیں وہ یہاں آ رہے ہوں گے، جو سیفڈ ہیں وہ یہاں آ رہے ہوں گے. اسکیجولڈ اینڈ سرچ ہسٹری سارا کچھ آپ کا یہاں پہ آپ کو ڈیٹا نظر آ رہا ہوگا. اس کے بعد ہے ہمارے پاس انالیسس. اگر آپ کسی بھی پروڈکٹ میں جو ویریشنز ہیں یا کوئی بھی انالیسس کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ یو ایس اے سے سیلنگ ایٹ amazon.com پیس ایسن اینڈ یو پی سی، اگر آپ اس کے اندر ایسنس کی لسٹ ڈالیں گے، یو پی سیز ڈالیں گے تو آپ کے پاس یہاں پہ ساری انفارمیشن آ جائے گی. اس کے بعد ہمارے پاس ہے ٹیکٹیکل ایج بھی سیم کام کرتا ہے. یہ آپ کو انفارمیشن دیتا ہے کوئی بھی ایسن اگر آپ یو ایس اے سے سورس کر رہے ہیں اور سیم ہی مارکیٹ پلیس کے اندر بیچ رہے ہیں. اچھا، اس کے اندر ٹیکٹیکل ایج آپ کو ایک فائدہ یہ دیتا ہے کہ اگر آپ یہاں سے کینیڈا سلیکٹ کریں تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ایک ایسن میں یو ایس اے سے سورس کروں اور اگر وہی ایسن میں کینیڈا کے اندر بیچوں اور وہ ایسن اگر آپ یہاں ڈالیں اور کمپیئر کریں پرائس کو تو آپ کے پاس سارا ڈیٹا آ جائے گا. سو اس کے بعد ہمارے پاس ہے سیٹنگز. ایک نارمل سیٹنگز ہیں. اوبویسلی میں ابھی آپ کے سامنے سیٹنگز نہیں کھولوں گا. اور اس کے بعد یہ روبیز ہیں. روبیز یہ ہے کہ ایکچولی آپ اوبویسلی کتنے سکینز جو ہیں وہ رن کر سکتے ہیں. آئی ہیو لائک 36,000 روبیز ایٹ دا مومنٹ. آئی تھنک روبیز آر پیڈ. آئی تھنک روبیز سے آپ ایکچولی اپنا سارا ڈیٹا جو بھی آپ دیکھنا چاہتے ہیں وہ آپ اپنے لیے ٹرن آن کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ ان کی ویڈیوز ہیں. اب اگر آپ میری ویڈیوز اگر آپ کو اچھی لگتی ہیں، سمجھ آتی ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آتا دین آپ کے پاس یہاں سب کچھ موجود ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ 100 میں ویڈیوز ہیں. اگر آپ ٹیکٹیکل آربیٹراج کو دیکھنا چاہتے ہیں آپ آتے رہیں، آپ کے پاس ڈیٹا ہے فل، آپ اس کو دیکھتے رہیں. اور بہت زیادہ ویڈیوز ہیں کیونکہ ٹیکٹیکل آربیٹراج کوئی چھوٹا سافٹ ویئر تو ہے نہیں، تو اس کے اندر بہت کچھ ہے. تو آپ جو ہے ایکچولی اس کے اندر ویڈیوز کو دیکھ سکتے ہیں. ریسورسز کے اندر اگر آپ آئیں تو ٹیکٹیکل بکٹ ان کا ہے، ایک ایڈ آن ہے اور ایک ہے ری پرائسز اورا. میں دونوں یوز نہیں کرتا. ٹیکٹیکل بکٹ میں نے یوز کیا تھا لیکن میں اب وہ بھی یوز نہیں کر رہا. اس کے بعد یہاں پہ ہمارے پاس سپورٹ ہے. سو دس از جسٹ ڈیش بورڈ اوور ویو آف ٹیکٹیکل آربیٹراج. اور اس کے بعد ہم اس کو ون بائی ون اس کی ویڈیوز کو کور کریں گے. تھینک یو سو مچ.